हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं अनन्या, आप लोगों की स्टोरी टेलर। सो आयशा एंड सानवी की लव स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आप सभी लोगों ने तो प्रीवियस पार्ट में देखा ही होगा आयशा को पीरियड्स हो गए थे। सो सानवी ने आयशा की बहुत हेल्प करी थी एंड सानवी आयशा को घर तक ड्रॉप करके आई थी। एंड उसी बीच सानवी ने आयशा के लिए एक शॉप से कुछ चीज़ें लिए थे एंड वो बैग लेके जाकर सानवी आयशा के हाथों में पकड़ा देती है। एंड हम देखते हैं कि सानवी आयशा को उसके घर छोड़ने के बाद वो खुद अपने अपार्टमेंट चली जाती है। सो यहाँ से स्टोरी स्टार्ट होती है। हम देखते हैं यहाँ से नेक्स्ट डे होता है। आयशा जो अपने रूम पर सो रही थी, आयशा की थी, आयशा के पास आती है और कहती है, अशु उठ जाओ वरना ऑफिस के लिए लेट हो जाओगी। लेकिन अशु कुछ रिप्लाई नहीं देती है क्योंकि आयशा तो बहुत ज़्यादा गहरी नींद में सो रही थी। तभी तभी आयशा की दी आयशा ने जो ब्लैंकेट ओढ़ रखा था उसे हटा देती है एंड कहती है, खड़ी हो रही हो या वरना मॉम को बुलाऊं। एंड तभी अशु भी एकदम स्लीपी वॉइस में कहती है, ओके दी, लेकिन बस 5 मिनट और रुक जाओ ना, मैं थोड़ी देर और सोना चाहती हूँ। एंड अब लेकिन नूर आयशा को कहती है, 5 मिनट? तुम ऑलरेडी 20 मिनट लेट हो अपने ऑफिस के लिए। चुपचाप खड़ी हो और रेडी हो जाओ ऑफिस के लिए। ये ऑफिस सानवी का है, ना ही डैड का। एंड अब आयशा कहती है, दी ओके उठ रही हूँ, आपको सानवी का नाम लेने की क्या ज़रूरत थी, आई हेट हर। एंड नूर कहती है, अच्छा बाबा नहीं ले रही उसका नाम, खड़े हो जाओ और ऑफिस के लिए रेडी हो जाओ। तभी नूर कहती है, जिस इंसान से ज़्यादा नफरत होती है ना, उसी से ही आखिरी में मोहब्बत हो जाती है, तो थोड़ा संभल कर। आयशा अपनी दी की तरफ देखते हुए कहती है, मैं दुनिया के हर एक इंसान से प्यार करने के लिए तैयार हूँ सिवाय सानवी के। मेरे को वो बिल्कुल पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों। आई रियली हेट हर। अभी वो इतना तेज की बोल रही थी तो नूर कहती है, हाँ बाबा मत करना प्यार, तुम हेट ही करना, लेकिन अभी चुपचाप से रेडी हो जाओ वरना अगर मॉम को पता चला कि अभी भी तुम घर पर हो तो फिर तुम गई। आयशा अपनी दी को कहती है, अच्छा तो मॉम कहाँ पर है। तो नूर कहती है, आज मंडे है और मॉम मंदिर गई है। नूर इतना कहकर खुद रेडी होने चले जाती है एंड अशु भी रेडी होने लग जाती है। हमें दिखाया जाता है सानवी का रूम। सानवी मॉर्निंग में ही उठ चुकी थी, लाइक 6 o'clock को वो उठ चुकी थी। एंड सानवी सबसे पहले थोड़ा जॉगिंग करती है एंड फिर वो जिम जाती है। एंड जब वो घर आती है तो उसको अपने डोर के पास एक बॉक्स दिखता है। सानवी उस बॉक्स पर किसी का नेम ढूंढ रही थी, लेकिन उस बॉक्स पे किसी का नेम नहीं था। सो वो बॉक्स अंदर उठा कर लेकर आती है एंड उस बॉक्स को ओपन करती है। सानवी उस बॉक्स में देखते ही बहुत ज़्यादा शॉक हो चुकी थी। उसके अंदर बहुत सारा बहुत सारे गिफ्ट थे। सानवी उनमें से एक गिफ्ट को उठाती है एंड ओपन करती है एंड उस गिफ्ट में होता है गन। एंड उसके साथ में ही एक और लेटर था। सो सानवी उसे ओपन करती है एंड उस लेटर को रीड करती है। उस लेटर में लिखा हुआ था, डियर सानवी, सॉरी मैं इस साल तुम्हारे बर्थडे में नहीं आ पाऊंगी क्योंकि मैं किसी काम में बहुत ज़्यादा ही बिजी हो चुकी हूँ। लेकिन हाँ, तुम रेडी रहना, मैं तुमसे कभी भी मिलने आ सकती हूँ। और और हाँ, अगर तुमने मुझे नहीं पहचाना तो फिर रेडी रहना। अगर तुमने मुझे ढूंढ कर ये गन मुझ पे पॉइंट नहीं करी तो फिर आगे की गेम तो तुम्हें याद ही होगी। और हाँ, कुछ और गिफ्ट्स भी है जो तुम्हारे काम आ सकती है। मैंने ध्यान से और सोच समझ कर तुम्हें बहुत सारे गिफ्ट्स भेजे हैं। एंड वंस अगेन हैप्पी बर्थडे सानवी, तुम्हारी प्यारी दोस्त एन। पूरा नाम तो नहीं लिखा हुआ था, सिर्फ और सिर्फ एन लिखा हुआ था। सानवी उस लेटर को रीड करने के बाद थोड़ा तो हंसती है एंड कहती है, अच्छा मुझे पता ही था तुम्हारा ये फालतू का गेम कभी बंद नहीं होगा, ठीक है।
अगर तुम ऐसा ही चाहती हो तो ऐसा ही होगा। एंड यू आर वेलकम फॉर दिस गिफ्ट। सानवी उस लेटर को फोल्ड कर कर ड्रॉर में डाल देती है, ड्रॉर में रख देती है। एंड हमें पता चलता है आज हमारी प्यारी सी सानवी मेहता का बर्थडे है। सानवी उसमें से और सारे गिफ्ट्स खोलती है एंड लास्ट में एक और लेटर होता है। सानवी उसे ओपन करती है एंड उसमें लिखा था, सानवी मुझे पता है तुमने सारे गिफ्ट्स ओपन कर लिए हैं एंड होप तुम्हें ये सारे गिफ्ट्स अच्छे लगे हों, लेकिन मुझे कुछ इम्पोर्टेंट बात तुम्हें बतानी है। मैंने तुम्हें जो डायरी दी है, जो इस बॉक्स में से तुम्हें मिला है, उस डायरी को संभाल के रखना। और हाँ, पिछले 5 सालों से जिस फैमिली को तुमने छुपा रखा है, उस फैमिली को कोई तो बहुत ज़्यादा बेचैनी से ढूंढ रहा है, शायद मारने के लिए। तो थोड़ा संभल कर रहना और खुद को भी संभाल लेना, और कुछ ऐसी हरकत मत करना कि तुम्हारे ऊपर शक जाए। अगर कुछ होगा भी तो तुम संभाल लोगे, मुझे तुम्हारे ऊपर यकीन है। और अगर तुमसे नहीं संभाला गया वो सिचुएशन, तो मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए हर वक्त रेडी हूँ। ओके, टेक केयर, बाय। इतने में ही वो लेटर एंड हो जाता है। अब गाइस, कौन है ये एन? उस डायरी में ऐसा क्या लिखा हुआ है? और सानवी पिछले 5 सालों से कौन सी, किसकी फैमिली को हाइड कर रखा है? एंड कौन है वो पर्सन जो उस फैमिली को ढूंढ रहा है? एंड हम देखते हैं सानवी रेडी हो जाती है ऑफिस के लिए। सानवी खुश तो नहीं थी, लेकिन हाँ, आज उसने ड्रेस बहुत अच्छे से पहन रखा था। ऑफ कोर्स यार, वो हर वक्त अच्छे ड्रेस में रहती है, लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही अच्छी लग रही थी। सानवी ऑफिस के लिए निकल जाती है एंड आज सानवी कुछ ज़्यादा ही जल्दी ऑफिस पहुंच चुकी थी। सानवी अपने ऑफिस में थी, धीरे धीरे एम्प्लॉयज़ आ रहे थे, लेकिन सानवी अपने फाइल्स को चेक कर रही थी। सानवी का फ़ोन रिंग होता है, सानवी कॉल अटेंड करती है एंड हमें पता चलता है ये कॉल सानवी की बेस्ट फ्रेंड अहाना का है। सानवी कहती है, हाँ बोलो, क्यों कॉल किया है तुमने? वो भी इतने सुबह, और इतनी जल्दी उठ कैसे गई तुम? हम स अहाना कहती है, अरे यार वो सब छोड़ो, आज तुम्हारा बर्थडे है। हैप्पी बर्थडे सानवी, एंड तुम रेडी रहना, आज तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है। सो सानवी कहती है, और हाँ अहाना, मुझे कोई भी सरप्राइज़ नहीं चाहिए, मेरा मन नहीं है आज बर्थडे सेलिब्रेट करने का। इतना कहकर सानवी कॉल कट करने जा रही थी, लेकिन आना चिल्लाते हुए कहती है, नहीं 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 नहीं, रुको, कॉल मत कट करना। सो सानवी अपने चेयर से उठती है एंड वो धीरे धीरे कंपनी के टेरेस पर चली जाती है। एंड हम देखते हैं सानवी अपने फ़ोन में हाना से बहुत देर से बात कर रही थी। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है, आयशा सानवी के दिए हुए बैग को अपने साथ लेकर आ रही थी ऑफिस। एंड आयशा उस बैग की तरफ देखते हुए कहती है, अच्छा, मैंने तुमसे हेल्प भी नहीं मांगी थी, तुम मेरी हेल्प करी क्यों? अगर मुझे पता होता ना कि तुम हेल्प कर रही हो, मैं तुमसे हेल्प लेती ही नहीं। और अब तो तुम्हें मैं बता कर ही रहूँगी, तुमने मुझे टच कैसे करा कल? आयशा बहुत गुस्से में थी। कुछ देर के बाद आयशा ऑफिस पहुंच जाती है। देखते हैं आयशा ऑफिस पहुंच चुकी थी एंड आयशा अपने डेस्क के पास जाती है एंड अपने बैग को साइड में रखती है एंड वो सीधा सानवी के ऑफिस जा रही थी। लेकिन तभी निया आयशा को रोकते हुए कहती है, बॉस ऑफिस में नहीं है, वो टेरेस पे है, मैंने उन्हें उधर ही जाते हुए देखा था, कुछ काम है क्या तुम्हें? सो आयशा निया की तरफ देखते हुए कहती है, नहीं नहीं, कुछ काम नहीं था, बस कुछ बात करनी थी। हम देखते हैं आयशा लिफ्ट लेती है एंड सीधा टेरेस पर आ जाती है। उसके हाथ में अभी भी वो बैग था जो सानवी ने उसे दिया था, जिसमें बहुत सारी चॉकलेट्स थी एंड मेडिसिन थी। और वो लेटर भी आयशा ने फाड़ कर उसी में ही डाल दिया था। एंड हम देखते हैं आयशा जो सानवी को देख रही है एंड सानवी किसी से बात कर रही थी। सानवी बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। ऑफ कोर्स वो अपने बेस्ट फ्रेंड से बात कर रही है तो थोड़ा तो स्माइल करेगी ही ना।
اینڈ دھیرے دھیرے عائشہ سانوی کے پاس جاتی ہے اینڈ اسے شولڈر سے ہولڈ کرتی ہے اینڈ ہمیں دکھایا جاتا ہے عائشہ نے سانوی کو بہت زور کی چانٹا مارا ہوتا ہے، اتنا زور کی کہ اس کا فون زمین پر گر جاتا ہے، اتنا زور کی کہ اتنا زور کی کہ سانوی کا فون زمین پر گر جاتا ہے اینڈ ہم دیکھتے ہیں سانوی غصے میں کہتی ہے تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی، اینڈ تبھی سانوی کی نظر عائشہ کے اوپر پڑتی ہے، سو وہ کچھ نہیں کہتی، وہ ایک دم شانت ہو جاتی ہے اینڈ وہ چپ چاپ عائشہ کو دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں وہ غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا، ان دونوں کا آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے۔ عائشہ عائشہ سانوی کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے میں نے تم سے ہیلپ مانگی تھی تو میری ہیلپ کری کیوں، اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ٹچ کرنے کی، تم ہوتی کون ہو مجھے فورس کرنے والی، آج تک میرے گھر والوں نے بھی مجھ پر ہاتھ نہیں لگایا ہوگا، تو تم کون ہوتی ہو مجھے ٹچ کرنے والی، اینڈ ایک اور چانٹا وہ کھینچ کر مارتی ہے سانوی کو، سانوی چپ چاپ اسے دیکھ رہی تھی، سانوی کچھ نہیں کہتی، وہ ایک دم شانت کھڑی ہوئی تھی اینڈ اس کا فیس ایک دم نیچے تھا۔ عائشہ کہتی ہے میری آنکھوں میں دیکھو، ادھر دیکھو جلدی، مجھے تمہاری شکل دیکھنی ہے، سانوی اپنا فیس اوپر کرتی ہے اور گائس لیجٹ سانوی کی آنکھوں میں آنسو تھے، بس سانوی نے کیسے کر کے اپنے آنسو کو روک رکھا تھا کہ اس کی آنکھوں سے وہ آنسو گر نہ جائے، اینڈ ہم دیکھتے ہیں عائشہ سانوی کو بہت بہت زیادہ سنا دیتے ہیں، عائشہ کی باتیں سانوی کے دل پر لگتی ہے جیسے کوئی سانوی کے دل پہ کھنجر چلا رہا ہو، اینڈ فائنلی عائشہ کہتی ہے آج کے بعد مجھے اپنے ان گندے ہاتھوں سے ہاتھ بھی مت لگانا، مجھے تم سے بہت نفرت ہے، میں تمہاری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی، پتہ نہیں میں کیوں اس آفس میں ہوں، بس اپنے ڈیڈ کے لیے میں یہاں پر آ رہی ہوں، انسان بھی بس ادھر اپنے آنسوؤں کو کنٹرول کر کے کھڑی ہوئی تھی، اس کی آنکھ ایک دم آنسوؤں سے بھر چکا تھا، اینڈ ہم دیکھتے ہیں وہ بیگ عائشہ نے سانوی کے پاس پھینک دیا تھا اینڈ وہ سارے سامان نیچے گر چکے تھے، اینڈ عائشہ کہتی ہے میں نے تم سے مانگا تھا کیا میڈیسن اور یہ سب چاکلیٹس، تو دیے کیوں مجھے، اور وہ بیکار سا لیٹر، اپنا سوری اپنے پاس رکھو، تم نے جو غلطی کی ہے اس کی کوئی معافی نہیں ملے گی تمہیں، اور آج کے بعد چاہے میں کتنی بھی مصیبت میں ہوں میری ہیلپ بالکل بھی مت کرنا، اور نہ ہی مجھے تمہاری ہیلپ چاہیے، بس، اینڈ وہ اتنا کہہ کر وہاں سے چلے جاتی ہیں، اینڈ ہم دیکھتے ہیں سانوی نے جو آنسو کنٹرول کر رکھے تھے اس کی آنکھوں سے آنسو اب بہہ رہے تھے، سانوی کا دل بہت زور زور کی دھڑک رہا تھا، وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی ہے اینڈ ہم دیکھتے ہیں سانوی سب سے پہلے فون اٹھاتی ہے جو اس کا فون گر چکا تھا، اینڈ اس کال پر آہانہ تھی اور آہانہ نے ساری باتیں سن لی تھی جو بھی کچھ ہوا تھا، آہانہ سانوی کو کہتی ہے ہیلو ہیلو سانوی تم ٹھیک تو ہو نا، یہ ہوا کیا ہے اور یہ کون تھی جو اتنا کچھ سنا کر گئی ہے تمہیں، سانوی آہانہ کو کہتی ہے آہانہ میں تم سے بعد میں بات کرتی ہوں، مجھے نہیں لگتا میں ابھی تم سے کچھ بول پاؤں گی، اینڈ اتنا کہہ کر سانوی فون کٹ کر دیتی ہے، اینڈ ہم دیکھتے ہیں عائشہ اپنے ڈیسک پر آ کر بیٹھ چکی تھی، سارے امپلائیز آ چکے تھے، سب اپنے اپنے پلیس پر تھے اور اپنا کام کر رہے ہیں، سانوی لفٹ سے باہر نکلتی ہے اینڈ سیدھا اپنے آفس کی طرف جا رہی تھی، اینڈ سارے امپلائیز سانوی کو ہی دیکھ رہے تھے، آف کورس چاہے وہ کتنا بھی چھپانے کی کوشش کرے اس کی آنکھیں سب بتا رہی تھی، سانوی سیدھا اپنا آفس چلے جاتی ہے، اینڈ ہم دیکھتے ہیں دو امپلائیز اینڈ وہ دونوں لڑکیاں کچھ باتیں کر رہے تھے، اینڈ ان میں سے ایک لڑکی کہتی ہے اوئے تم نے دیکھا سانوی میم کو، میرے کو تو لگتا ہے انہیں کچھ ہوا ہے، یار ان کی آنکھیں بہت زیادہ ہی ریڈ تھی آج، اینڈ انہی میں سے ایک اور لڑکی کہتی ہے پتہ نہیں لگتا ہے آج ان کا موڈ بہت زیادہ ہی خراب ہے، اور مجھے تو لگتا ہے وہ روئی ہیں تبھی تو ان کی آنکھیں اتنی ریڈ ہے، کہتا ہے
तुम दोनों चुप हो जाओ और अपना काम करो। हमें इस ऑफिस में काम करने के पैसे मिलते हैं, नहीं बात करने के। और हमें जो प्रोजेक्ट मिल रखा है उसे हमें परसों ही सबमिट करना है। सो जल्दी जल्दी उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं। दोनों लड़कियां उस लड़की की बात सुनकर चुपचाप बैठ जाती हैं। धीरे धीरे टाइम बीतता है, सब धीरे धीरे टाइम बीतता है। हमें सानवी के ऑफिस में दिखाया जाता है। सानवी चेयर पर बैठकर किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रही थी एंड सानवी का फ़ोन बार बार रिंग करे जा रहा था। उसके बहुत सारे फ्रेंड्स उसे बर्थडे विश करना चाहते थे एंड बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे, लेकिन वो किसी को भी सीन नहीं करती है। इनफैक्ट वो फ़ोन कॉल्स भी अटेंड नहीं करती है। सानवी जो अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रही थी, वो एकदम से रुकती है, अपने सर पे हाथ रखती है एंड वो कुछ सोच रही थी। तभी सानवी अपने आप से ही पूछती है, क्या मैं इतनी गंदी हूँ? वो मुझसे इतना नफरत करती है जस्ट बिकॉज मैंने उसकी फ़िक्र करी। लगा कि उसे कुछ हो ना जाए, इसीलिए मैंने बस उसकी हेल्प करना चाही थी। एंड हम देखते हैं सानवी अपने आप को काम में इतना ज़्यादा बिजी कर लेती है कि टाइम का पता ही नहीं चलता। एंड देखते हैं लंच ब्रेक भी हो जाता है, लेकिन सानवी अपने ऑफिस से बाहर तक नहीं निकली थी। ऑफिस टाइम भी ओवर होने वाला था, लेकिन अभी भी सानवी बाहर नहीं निकलती। आयशा जो अपने चेयर पर बैठी हुई थी एंड उसकी नज़र पता नहीं बार बार सानवी के ऑफिस की तरफ जा रही थी। सानवी के ऑफिस की वो विंडो भी क्लोज थी, जिस विंडो से आयशा एंड निया का डेस्क दिखता था। पता नहीं क्यों आयशा को भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा था एंड वो अपने आप से ही कहती है, कहीं मैंने सानवी को कुछ ज़्यादा तो नहीं डांट दिया। यार, मैंने गुस्से में सानवी के ऊपर हाथ उठा दिया था। मुझे अपने गुस्से के ऊपर कंट्रोल रखना चाहिए। मैंने बोली थी क्या मेरी हेल्प करने के लिए, और ऊपर से मुझे बेफालतू में टच किया उसने। जो भी किया अच्छा ही किया मैंने। एंड वो इतना कहकर अपने काम में लग जाती है। एंड हम देखते हैं ऑफिस टाइम ओवर हो चुका था एंड अभी तक सानवी अपने ऑफिस से बाहर नहीं आई थी। सारे एम्प्लॉयज़ घर की तरफ निकल रहे थे। धीरे धीरे करके सारे एम्प्लॉयज़ चले जाते हैं। अब बचे थे तो सिर्फ निया निया सानवी एंड आयशा एंड उनके साथ ईशान। वो भी किसी काम में बिजी था, इसीलिए उसको जाने में थोड़ा लेट हो जाता है। सो हम देखते हैं लिफ्ट ओपन होती है एंड उसमें से एक पर्सन बाहर आती है एंड उसके हाथ में एक केक था एंड दूसरे हाथ में गिफ्ट। एंड वो पर्सन और कोई नहीं, अहाना होती है। सानवी भी घर के लिए निकलने ही वाली थी, तभी इन तीनों की नज़र अहाना के ऊपर पड़ती है। अहाना सीधा सानवी के ऑफिस जाती है एंड डोर नॉक करती है, लेकिन सानवी कुछ रिस्पॉन्स नहीं देती। सो अहाना चिल्लाते हुए कहती है, मैं सानवी मेहता, अगर तुमने रिप्लाई नहीं दिया ना तो मैं खुद डोर ओपन कर कर अंदर आ जाऊंगी। तीनों भी अहाना को ही देख रहे थे। अहाना डोर ओपन करती है एंड वो अंदर जाने ही वाली थी, तभी वो रुकती है एंड पीछे देखती है। अहाना इन तीनों को आवाज़ लगाते हुए कहती है, तुम तीनों आ जाओ, आज तुम्हारी बॉस का बर्थडे है, चलो बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि मुझे आने में थोड़ा देर हो गया है। सो कोई ज़्यादा एम्प्लॉयज़ भी नहीं है, तुम तीनों ही हो, आ जाओ। एंड ये तीनों चुपचाप अहाना के पीछे पीछे जा रहे थे। सानवी जो अपने चेयर पर बैठी हुई थी, अहाना डोर ओपन कर कर अहाना डोर ओपन करके सानवी के सामने आकर खड़ी हो जाती है एंड वो केक सानवी के सामने रखती है एंड कहती है, सो चलो आज तो तुम्हारा बर्थडे है, केक कटिंग करते हैं। एंड सानवी कहती है, बिना अहाना की तरफ देखे हुए कहती है, सो ये था तुम्हारा सरप्राइज़। मैंने तुम्हें कहा ना, मुझे अपना बर्थडे सेलिब्रेट नहीं करना है, तुम इस केक को ले जाओ और मैं भी यहाँ से जा रही हूँ। सो अहाना कहती है, अरे इतनी भी जल्दी क्या है तुम्हें घर जाने की? अरे यार, मैंने तुम्हारे लिए इतनी मेहनत से केक बनाया था और तुम्हें इस केक को काटना ही नहीं है। वाह, पूरे दिन बैठकर मैंने तुम्हारे लिए केक बनाया था, अब मैं इस केक का क्या करूँ? सानवी कहती है, इस केक को तुम अपने साथ ही ले जाओ,
लेकिन आना बहुत ज़्यादा ही ड्रामे कर रही थी। कर एंड वो कुछ भी करके सानवी को मना लेती है। सानवी उठती है एंड उस केक को कट करती है। तभी सानवी की नज़र उन तीनों के ऊपर पड़ती है। निया, आयशा एंड ईशान, ये तीनों खड़े हुए थे। ईशान और निया तो बहुत ज़्यादा हैप्पी थे, लेकिन आयशा की आंखें एकदम सैड थी। वो बहुत ज़्यादा गिल्टी फील कर रही थी। तभी आहना कहती है, चलो भी अब खिलाओ भी, मैं कितनी देर से खड़ी हुई हूँ और मुझे अपने हाथ का केक भी टेस्ट करना है। कैसा बनाया मैंने केक? सब सानवी आहना को केक टेस्ट कराती है। आहना कहती है, चलो अब इन दोनों को भी खिलाओ। सानवी केक के 3 पीसेस कर देती है एंड उनके सामने रखते हुए कहती है, तुम तीनों ये केक उठा लो और यहाँ से सीधा अपने घर जाओ। एंड आहना कहती है, हाँ, तुम्हें भी बहुत ज़्यादा देर हो चुकी होगी ना, तुम लोग घर जाओ। ये तीनों वहाँ से केक लेकर चले तो जाते हैं। एंड अहाना जो सानवी को देख रही थी, लेकिन सानवी की नज़र आयशा पे थी। आयशा बिना कुछ बोले वहाँ से निकल जाती है। आयशा पार्किंग लॉट में आती है एंड अपने कार में बैठती है। एंड वो अपने आप से ही कह रही थी, यार आयशा, आज तो उसका बर्थडे था यार, और मैंने उसके ऊपर हाथ तक उठा दिया था गुस्से में, लेकिन वो मेरे को रोक भी तो सकती थी, मेरे को रोका क्यों नहीं उसने? आयशा को बहुत ज़्यादा गिल्टी फील हो रहा था। आयशा की नज़र सामने पड़ती है एंड सामने आहाना एंड सानवी, ये दोनों बहुत ज़्यादा हंस रहे थे। एंड ये दोनों अपने अपने कार में जाकर बैठते हैं। इन दोनों के दोनों पार्किंग लॉट से बाहर निकल जाते हैं। एंड पहली बार आयशा ने सानवी को किसी के साथ इतना खुश देखा है। सानवी स्माइल करते हुए बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी। आयशा तो थोड़ी देर के लिए सानवी को ही देख रही थी। तभी वो होश में आती है एंड कहती है, आई एम सो सॉरी, मुझे नहीं पता था आज तुम्हारा बर्थडे है, और वैसे भी मुझे तुम्हारे ऊपर इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए था। एंड आयशा, आयशा, अब तो बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है। हम्म आयशा पार्किंग लॉट से बाहर निकलती है एंड अपने घर की तरफ निकल जाती है। आयशा यही सोचते सोचते कंपनी से कुछ ज़्यादा दूर आ जाती है। एकदम सुनसान रोड थी। सब हम देखते हैं, कुछ दूर आने के बाद आयशा को फील होता है कि किसी आयशा के शोल्डर पर किसी ने तो हाथ रखा हुआ है। आयशा डरते डरते ऊपर मिरर से देखती है कि बैक सीट में कोई तो बैठा हुआ है एंड उस पर्सन ने अपने फेस को कवर करके रखा हुआ है। आयशा बहुत ज़्यादा डर जाती है, इतना ज़्यादा डर जाती है कि पैनिक के वजह से आयशा की कार के एक्सीडेंट हो जाता है। आयशा को ज़्यादा चोट नहीं आती है, लेकिन हाँ, हेड पर थोड़ी सी चोट लगी थी। तभी वो पीछे बैठा हुआ पर्सन आयशा को कहता है, ओहो आयशा, मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। और हाँ, मैं तो बस तुमसे बात करने आई हूँ। वैसे तुमने सानवी के साथ जो भी कुछ किया, सही किया, वो यही डिज़र्व करती है। ये देखो, तुमने अपने हेड पर चोट लगवा ली है, देखो कितना ज़्यादा ब्लड आ रहा है, रुको मैं इसे साफ कर देती हूँ। एंड वो पर्सन इतना कहते ही आयशा के हेड पर हाथ रखती है। आयशा तो बहुत ज़्यादा डर जाती है एंड वो उस पर्सन का हाथ झटकते हुए कहती है, तुम मुझसे दूर रहो, तुम हो कौन और मेरी कार में कैसे आई, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे टच करने की? एंड वो वो पर्सन जो बैक सीट पे थी, वो आयशा के हेड पर जो ब्लड आ रहा था उसे अपने हैंकी से उस ब्लड को रोक लेती है। लेकिन आयशा उसे पुश करते हुए कहती है, तुम हो कौन और यहाँ पर कैसे आई? मुझे पहले मेरे सवालों का जवाब दो, वरना मैं पुलिस को कॉल कर रही हूँ। आयशा अपना फ़ोन उठा ही रही थी, लेकिन तभी वो पर्सन आयशा के हाथ को होल्ड कर लेती है। एंड ऑफ कोर्स वो पर्सन आयशा से बहुत ज़्यादा ही स्ट्रांग थी। सो आयशा के हाथ से दर्द के मारे उसका फ़ोन नीचे गिर जाता है। सो आयशा पेन में चिल्लाते हुए कहती है, आ
درد ہو رहा ہے, میرا ہاتھ چھوڑو. اور لیکن اس پرسن نے عائشہ کے ہاتھ کو بہت زیادہ ٹائٹلی ہولڈ کرا تھا. اتنا زیادہ ٹائٹلی ہولڈ کیا تھا کہ عائشہ کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں. اینڈ وہ پرسن دیکھتی ہے کہ عائشہ کی آنکھوں سے آنسو آ رہے ہیں. وہ عائشہ سے دور ہو جاتی ہے. اینڈ وہ بہت زیادہ ہی سافٹ وائس میں کہتی ہے, او بیبی آئی ایم سوری, مجھے تمہیں ایسے فورس نہیں کرنا چاہیے, آئی ایم سوری. اینڈ وہ اتنے پیارے وائس میں کہہ رہی تھی, عائشہ تو ایک دم شوک ہو چکی تھی کہ ابھی 2 منٹ پہلے وہ پرسن عائشہ کو فورس کر رہی تھی, اینڈ دوسرے ہی پل وہ عائشہ سے اتنے پیار سے بات کر رہی ہے. عائشہ تو خود بہت زیادہ شوق میں تھی, اینڈ اس کے ہاتھوں میں بھی بہت زیادہ درد ہو رہا تھا. عائشہ اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہتی ہے, تم تم یہاں سے چلے جاؤ, ورنہ ورنہ میں پولیس کو کال کر دوں گی. اور وہ پرسن عائشہ کو دیکھ رہی تھی اینڈ کہتی ہے, ٹھیک ہے, تم کہتی ہو تو چلے جاتی ہوں. وہ پرسن ڈور اوپن کر کے نکل ہی رہی تھی, لیکن تبھی وہ ڈور کلوز کرتی ہے اینڈ عائشہ کے بہت زیادہ کلوز آ کر کہتی ہے, میں یہ جو بھی تم سے کہہ رہی ہوں اسے اپنے ذہن میں ڈال لو, تم صرف میری ہو. اور اگر یہاں پر یہ جو بھی کچھ ہوا ہے تم نے کہیں پہ بھی کسی کو بھی کچھ بھی بتایا نا, تو پھر ریڈی ہو جانا, تمہارے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور ہاں, میں اس دن تم سے ملنے آئی تھی, لیکن تم نے بالکنی کا ڈور ہی نہیں کھولا, یہ اچھی بات نہیں ہے اشو. عائشہ بہت غصہ ہو جاتی ہے اینڈ وہ چلاتے ہوئے کہتی ہے, تمہاری تمہاری پرابلم کیا ہے, تم ہو کون اور میرے پیچھے پڑے کیوں ہو, میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے, اور میرا نام عائشہ ہے, نہیں اشو. تبھی وہ پرسن عائشہ کو دیکھتی ہے اینڈ کہتی ہے, تم مجھے نہیں جانتی, تھوڑا دھیان سے سوچو میں کون ہوں. ویسے میں بہت زیادہ فیمس ہوں, تمہارے ایریا میں تو بہت زیادہ ہی فیمس ہوں. ویسے لوگ مجھے پیار سے سائیکو کلر بلاتے ہیں, تم میرے کو کچھ بھی بلا سکتی ہو. اینڈ ہاں, میں بھی تو جا رہی ہوں. وہ پرسن گیٹ اوپن کرتی ہے, اتنا کہنے کے بعد وہاں سے باہر نکل جاتی ہے, آئی مین کار سے باہر نکل جاتی ہے. اینڈ وہ عائشہ کو دیکھ کر بائی کرتی ہے, اینڈ کچھ دیر میں وہ پرسن بھی وہاں سے چلے جاتی ہے. عائشہ تو ایک دم شوک تھی, اس کا برین کچھ پروسیس نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ ابھی ہوا کیا. یہاں سے سین شفٹ ہوتا ہے سانوی اینڈ ہانا کے پاس. یہ دونوں ایک اچھے سے بار میں تھے, بہت زیادہ ہی بیوٹیفل بار تھا. سانوی نے تو 2 سے 3 گلاس الکحل کے گھٹک لیے تھے بھائی, وہ ایک دم تلی ہو چکی تھی. اینڈ آہانہ کہتی ہے, بس بس اتنا بھی نہیں پینا کہ تمہیں گھر چھوڑنے میں خود آؤں. ویسے تمہاری حالت نہیں ہے, تم کار چلا بھی پاؤ گے یا نہیں, لگتا ہے تمہیں گھر تک چھوڑنے کی ذمہ داری اب میرے کندھوں پر ہے. اینڈ آہانہ کہتی ہے, اچھا مجھے یہ بات بتاؤ کہ وہ لڑکی کون تھی جو تمہیں اتنا سب کو سنا کے گئی تھی, وہ بھی صبح. سہانوی آہانہ کو ایک دم ڈرنک وائس میں کہتی ہے, ہاں یہ ایک بہت لمبی کہانی ہے, تو میں کیسے بتاؤں. پتہ ہے میں نے اسے پہلی بار کہاں دیکھا تھا, اینڈ 1 گھنٹے تک بیٹھ کر آہانہ سانوی کے منہ سے وہ ساری کہانی سن رہی تھی کہ کب سانوی نے عائشہ کو پہلی بار دیکھا, اینڈ ان کے بیچ میں ایسا کیا ہوا کہ عائشہ سانوی سے بہت غصہ ہو چکی ہے. سو اب آہانہ کا ریاکشن, آہانہ اپنے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہتی ہے, او فو, ہے بھگوان, یہ دوسری لڑکی ہے جسے تم بہت زیادہ پسند کرتی ہو, ہے نا. مجھے پتا ہے تریشا کے جانے کے بعد تم بہت زیادہ ہی اپسیٹ ہو چکی تھی, نہ ہی تم کسی کے ساتھ ڈیٹ پر جانا چاہتی تھی, نہ ہی کوئی ریلیشن شپ. سو یہ بات ہے, لیکن تمہیں اس لڑکی کو کس نہیں کرنا چاہیے تھا, اور تو اور تمہیں پیار کس سے ہوا, اس لڑکی سے جو تمہاری رائول ہے. او مائی گاڈ سانوی, آئی کانٹ ہیلپ یو. تم ایسے سچویشن میں ہو نا جس سچویشن سے میں تمہیں باہر بھی نہیں نکال سکتی. اس دنیا میں اتنی ساری لڑکیاں ہیں, لیکن تمہیں وہ ایک لوتی لڑکی پسند آئی تھی. اب سانوی دم ڈرنک وائس میں کہتی ہے, اب میں کیا کروں, پیار تو کبھی بھی اور کسی سے بھی ہو سکتا ہے نا. اور تو اور میں نے ترشا کے بعد
اپنی زندگی میں کسی کو بھی ایسی اہمیت نہیں دی، کسی سے بھی اتنا پیار نہیں کیا، لیکن وہ لڑکی ہر بار مجھے ذلیل کرتی ہے لوگوں کے سامنے۔ اب میں کروں تو کروں کیا؟ اور تمہیں پتہ ہے نا، میں اس کے سامنے کچھ کہہ بھی نہیں پاتی ہوں، اور وہ مجھ سے اتنا زیادہ ہیٹ کرتی ہے کہ وہ میری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ اب میں کروں تو کروں کیا؟ آنا بہت زیادہ سیریس وائس میں کہتی ہے، اوکے، فرسٹ آف آل لسن کیئرفلی، اگر وہ لڑکی چاہتی ہے کہ تم اس سے دور رہو تو ٹھیک ہے، تم مجھ سے دور رہو، کیونکہ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اس سچویشن میں تمہیں کیا ایڈوائس دوں۔ تم بس اسے اگنور کرو، باقی کام میں بعد میں دیکھتی ہوں، اور ابھی اٹھو، تمہیں گھر تک ڈراپ کر کے بھی آنا ہے۔ اتنا کہہ کر اہانا سانوی کو ہولڈ کرتی ہے، اینڈ یہ دونوں کار میں بیٹھتے ہیں، اینڈ یہ دونوں کے دونوں سانوی کے اپارٹمنٹ کی طرف نکل جاتے ہیں۔ یہاں سے سین شفٹ ہوتا ہے عائشہ کی طرف۔ عائشہ جو اپنے گھر کا ڈور اوپن کر کے لیونگ روم میں انٹری لیتی ہے، اس کے ڈیڈ اور اس کے دادو یہ دونوں صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ عائشہ کی حالت بہت زیادہ خراب تھی، وہ ابھی بھی لیجٹ شیک کر رہی تھی، اسے اتنا زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ وہ بنا کسی کو دیکھے، بنا کسی کو رپلائی دیے چپ چاپ اپنے روم میں چلے جاتی ہیں۔ عائشہ کے دادو نور کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، اسے کیا ہوا؟ آج اس نے میری کوئی بھی بات کا رپلائی نہیں دیا اور ہماری طرف دیکھا ہی نہیں۔ تبھی عائشہ کے ڈیڈ ہنستے ہوئے کہتے ہیں، پھر کوئی مذاق کر رہی ہوگی، چنتا مت کرو، وہ ٹھیک ہی ہوگی۔ نور اپنے دادا جی کو دیکھتے ہوئے کہتی ہے، نہیں دادا جی، میرے کو لگتا ہے کچھ تو سیریس میٹر ہے۔ تبھی تبھی عائشہ بہت زیادہ چپ ہے، اینڈ عائشہ اپنے روم میں جاتی ہے اینڈ فریش ہوتی ہے، اینڈ جب عائشہ شاور لے رہی تھی اس کی آنکھوں کے سامنے وہی لڑکی، وہی پرسن بار بار آ رہی تھی، اینڈ اس پرسن کی آواز عائشہ کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ عائشہ شاور روم سے باہر آتی ہیں، اینڈ وہ بہت زیادہ ہی سوچ میں پڑی ہوئی تھی، اینڈ ہم دیکھتے ہیں عائشہ کا ڈور ناک ہوتا ہے، اینڈ اس کی دی کہتی ہیں، عائشہ ڈنر ریڈی ہے، جلدی آ جاؤ، ایک ساتھ ڈنر کرتے ہیں۔ عائشہ اپنی دی کو رپلائی دیتے ہوئے کہتی ہے، دی آپ جائیے، میں آتی ہوں۔ اینڈ ہم دیکھتے ہیں سب لوگ اپنے چیئرس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اینڈ سب اپنا ڈنر کر رہے ہیں، ایک دم شانت ماحول تھا۔ عائشہ کے ڈیڈ عائشہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، اور ثانوی کے آفس میں کیسا سب کچھ چل رہا ہے؟ کیا اس نے تمہیں پریشان تو نہیں کیا؟ عائشہ کچھ رپلائی نہیں دیتی ہے، کیونکہ وہ ابھی بھی کچھ سوچ رہی تھی، وہ بہت زیادہ ہی پریشان تھی۔ عائشہ اپنا ڈنر بھی ڈھنگ سے نہیں کرتی۔ عائشہ اپنے چیئر سے اٹھتی ہے اور کہتی ہیں، مام، میں نے کھا لیا، میں اپنے روم میں جا رہی ہوں سونے کے لیے، پلیز کوئی ڈسٹرب مت کرنا۔ عائشہ سیدھا اپنے روم میں چلے جاتی ہے۔ یہاں سے نیکسٹ ڈے ہو جاتا ہے، اپنے روم میں سو رہی تھی، تبھی عائشہ کا ڈور ناک ہوتا ہے، اینڈ یہ اور کوئی نہیں، عائشہ کا پیارا سا بیسٹ فرینڈ کبیر۔ کبیر چلاتے ہوئے کہتا ہے، اوئے عائشہ باہر آؤ، مجھے تمہیں کچھ دکھانا ہے۔ عائشہ کوئی رپلائی نہیں دیتی، سو کبیر ڈور اوپن کر کے عائشہ کے پاس چلے جاتا ہے، اینڈ وہ کہتا ہے، تم نے مجھے کوئی رپلائی نہیں دیا، سو اسی لیے میں ڈور اوپن کر کے آ گیا، اینڈ یہ دیکھو میرے پاس تمہارے لیے کچھ ہے۔ کبیر عائشہ کے لیے کچھ لایا تھا، اینڈ وہ ہوتا ہے ایک لاکٹ جس میں عائشہ کا فرسٹ لیٹر ہوتا ہے۔ کبیر اس لاکٹ کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کر کہتا ہے، دیکھو تم نے یہی مانگا تھا نا، سو اس وقت میرے پاس ٹائم نہیں تھا یہ خریدنے کا، یہ لو، تم نے مانگا اور میں لے کے آ گیا۔ عائشہ کبیر کی طرف دیکھتی ہے اینڈ کہتی ہے، ٹھیک ہے، تم ٹیبل کے اوپر رکھ دو اور جاؤ، تمہیں آفس کے لیے لیٹ ہو رہا ہوگا نا۔ کبیر اپنے نیز پہ بیٹھتا ہے اینڈ کہتا ہے، آئی ایم سو سوری عائشہ، بہت زیادہ امپورٹنٹ میٹنگ میں تھا، کیا تمہیں اتنا برا لگا کہ میں تمہیں نہیں آیا؟ لیکن عائشہ کبیر کی طرف دیکھتی ہے اینڈ کہتی ہے، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، تم جاؤ، جا کے اپنا کام کرو۔ لیکن کبیر تو ٹھہرا، عائشہ کا بیسٹ فرینڈ، وہ ایسے کیسے جا سکتا ہے؟ وہ عائشہ کے ہاتھوں کو ہولڈ کرتا ہے اینڈ اسے بہت زیادہ ہی دھیان سے دیکھتا ہے، نہیں، کچھ تو چل رہا ہے تمہارے دماغ میں، جلدی بتاؤ، تمہارے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ اور اور اتنا زیادہ سیڈ کیوں ہو؟ پہ چوٹ کیسی؟ وہ کبھی کبھی نا
ہمارے فیملی ممبرس نہیں جان پاتے کہ ہمارے دل میں کیا چل رہا ہے. اینڈ وہی دوسری طرف ہمارے بیسٹ فرینڈس وہی بات کو بہت جلدی پہچان جاتے ہیں کیونکہ وہ لوگ ہمیں بہت اچھے سے جانتے ہیں. سو عائشہ پہلے تو کچھ نہیں کہتی، وہ ایک دم شانت رہتی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کو حق کرتی ہے اینڈ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اینڈ اسے روتے ہوئے کہتی ہے تمہیں پتہ ہے تمہیں پتہ ہے کل میرے ساتھ کیا ہوا. اینڈ عائشہ روتے روتے کبیر کو سب کچھ بتاتی ہے. کبیر ایک دم شانت رہتا ہے، وہ عائشہ کو بس ہولڈ کر کے رکھا ہوا تھا. عائشہ اب ایک دم شانت ہو چکی تھی. سو اب کبیر کہتا میں تمہاری پریشانی سمجھ سکتا ہوں، اور وہ جو بھی کوئی ہے جو بھی تمہیں پریشان کر رہا ہے اسے بہت جلد ڈھونڈنا پڑے گا. اینڈ ہاں، عائشہ کہتی ہے کوئی نہیں، وہی سائیکو کلر ہے اینڈ وہ ایک لڑکی ہے جو میرے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی ہوئی ہے. اینڈ ہاں گائس، اسٹوری یہیں پہ اینڈ ہوتی ہے. اگر آپ لوگوں کو اسٹوری اچھی لگی تو پلیز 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 لائک شیئر سبسکرائب کر دینا. اوکے بائے، ٹیک کیئر، لو یو آل، گڈ نائٹ.